जुमा के दिन कुरान पाक की ये बाबरकत सूरत जरूर तलावत कर लेना, क्योंकि इस सूरह मुबारका को अल्लाह तबारक व तआला खुद और आसमान के फरिश्ते भी तिलावत करते रहते हैं। इस सूरत को पढ़ने से गरीब अमीर हो जाते, बीमार सेहतमंद हो जाते और हर हाजतमंद की हाजत पूरी हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, जुमातुल मुबारक को जुमा कहने की वजह क्या है? अरबी जुबान में इस दिन का नाम अरूबा था, बाद में जुमा रखा गया और सबसे पहले जिस शख्स ने इस दिन का नाम जुमा रखा वो काब बिन लुई हैं। इसकी वजह तस्मिया के बारे में मुख्तलिफ अकवाल हैं। इनमें से एक ये है कि इसे जुमा इसलिए कहा जाता है कि इस दिन नमाज के लिए जमातों का इज्तिमा होता है। बहवाला खाजिन मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, क्योंकि इस दिन तमाम मखलूकात वजूद में इकट्ठी हुई और इस दिन तकमील खल्क हुई। नीज हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मट्टी भी इसी दिन जमा हुई और इसी दिन तमाम लोग इकट्ठे होकर सलातुल जुमा पढ़ते हैं। इस जहद से इस दिन को यौम जुमा कहते हैं। इस्लाम से पहले अहले अरब इसको उरूबा कहते थे। बहवाला मनातुल मनाजी ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला जुमा सीरत बयान करने वाले उलमा का बयान है कि जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तैयबा तशरीफ लाए तो 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन चाश्त के वक्त कुबा के मुकाम पर ठहरे। पीर से लेकर जुमे रात तक यहाँ क़याम फरमाया और मस्जिद की बुनियाद रखी। जुमा के दिन मदीना तैयबा जाने का अज़म फरमाया। बनी सालम बिन औफ की वादी के दरमियान जुमा का वक्त आया। इस जगह को लोगों ने मस्जिद बनाया और सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ जुमा पढ़ाया और खुतबा फरमाया। ये पहला जुमा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के साथ पढ़ा। बहवाला खाजिन अल जुमा मुफस्सिर शहीर हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 500 जुमातुल मुबारक की नमाजें अदा फरमाई, इसलिए कि जुमातुल मुबारक की नमाज हिजरत के बाद शुरू हुई, जिसके बाद 10 साल मेरे मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहरी जिंदगी मुबारक रही। इस अरसे में जुमातुल मुबारक की नमाजें इतनी ही बनती हैं। बहवाला शेख अब्दुल हक मुहद्दिस अल दहलवी। नाज़रीन किराम, जुमा के दिन के फजाइल बेशुमार हैं, चंद एक पेश करते हैं। कसीर अहादीस में जुमा के दिन के फजाइल बयान किए गए हैं। यहाँ इनमें से चंद अहादीस मुलाहिजा हों। हज़रत सैयदना सुलेमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुमातुल मुबारक के दिन गुस्ल करे और तहारत व नज़ाफत हासिल करे, जिस कदर मुमकिन हो और तेल लगाए और खुशबू मले जो घर में मुयस्सर आए, फिर घर से नमाज के लिए निकले और 2 आदमियों के दरमियान अपने बैठने या गुजरने के लिए शगाफ ना डाले, फिर नमाज पढ़े जो मुकर्रर कर दी गई है, फिर जब इमाम नमाज पढ़े तो खामोश यानी नमाज की हालत की मिसल बैठा रहे, तो इसके वो तमाम गुनाह जो एक जुमातुल मुबारक से दूसरे जुमातुल मुबारक उसने किए मुआफ कर दिए जाएंगे। बहवाला सही बुखारी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेहतर दिन जिस पर सूरज ने तुलू किया जुमा का दिन है। इसी में हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, इसी में जन्नत में दाखिल किए गए और इसी में उन्हें जन्नत से उतरने का हुक्म हुआ और क़यामत जुमा ही के दिन कायम होगी। बहवाला मुस्लिम किताब अल जुमा हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो जुमा के दिन या जुमा की रात में मरेगा उसे अज़ाबे कब्र से बचा लिया जाएगा और क़यामत के दिन इस तरह आएगा कि उस पर शहीदों की मोहर होगी। बहवाला हुलियतुल औलिया हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने अच्छी तरह वुज़ू किया फिर जुमा को आया और खुतबा सुना और चुप रहा, उसके लिए उन गुनाहों की मग़फ़िरत हो जाएगी जो इस जुमा और दूसरे जुमा के दरमियान हुए हैं और इनके अलावा मजीद 3 दिन के गुनाह बख्श दिए जाएंगे। और जिसने कंकरी छुई उसने लगू किया, यानी खुतबा सुनने की हालत में इतना काम भी लगू में दाखिल है कि कंकरी पड़ी हो उसे हटा दे। बहवाला मुस्लिम किताब अल जुमा हजरत अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5 चीजें जो एक दिन में करेगा अल्लाह पाक उसको जन्नती लिख देगा। 1 जो मरीज को पूछने जाए, 2 जनाजे में हाजिर हो, 3 रोजा रखे, 4 जुमा को जाए और नंबर 5 गुलाम आजाद करे। बाहवाला अल इहसान बेतरतीब सही इब्ने हबान। हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुमा के दिन मुझ पर दरूद की कसरत करो कि ये दिन मशहूद है, इसमें फरिश्ते हाजिर होते हैं और मुझ पर जो दरूद पढ़ेगा पेश किया जाएगा। हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैंने अर्ज की और मौत के बाद इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह पाक ने जमीन पर अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के जिस्म खाना हराम कर दिया है। अल्लाह पाक का नबी जिंदा है, रोजी दिया जाता है। बाहवाला इब्ने माजा किताब अल जनाइज। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़कर इरशाद फरमाया, अल्लाह पाक ने जमीन को हफ्ता के दिन पैदा फरमाया और इतवार के दिन जमीन में पहाड़ों को पैदा किया और पीर के दिन दरख्तों को पैदा किया और मंगल के दिन नापसंदीदा चीजों को पैदा किया और बुध के दिन नूर को पैदा किया और जुमेरात के दिन जमीन पर चलने वाले जानदारों को पैदा किया और तमाम मखलूक के आखिर में हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जुमा के दिन इसकी साआत में से आखिरी साइत में असर के बाद से रात के वक्त के दरमियान पैदा किया। बाहवाला मुस्लिम। नाज़रीन मोहतरम, अहादीस में जहाँ नमाज जुमा के फजाइल बयान किए गए हैं, वहीं जुमा की नमाज को छोड़ने पर वईदें भी बयान की गई हैं। चुनांचे यहाँ इसकी 3 वईदें मुलाहिजा फरमाएं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोग जुमा छोड़ने से बाज आएंगे या अल्लाह पाक उनके दिलों पर मोहर कर देगा, फिर वो गाफिलीन में से हो जाएंगे। बाहवाला मुस्लिम किताब अल जुमा। हजरत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी उज़र के बगैर 3 जुमे छोड़े वो मुनाफिकीन में लिख दिया गया। बाहवाला माजम अल कबीर। जुमातुल मुबारक के दिन 1 गुनाह का अजाब भी 70 गुनाह है। बाहवाला अल मिरकात। नाज़रीन किराम, जुमा के दिन में कौन सी ऐसी सूरत पढ़ी जाए जो कि फजीलत और फवायद के हिसाब से बेश कीमती हो। याद रहे कि कुरान पाक की एक ऐसी सूरत है जिसके फजाइल और फवायद बेशुमार हैं। बाज अहादीस में ये जिक्र मिलता है कि इस सूरत को न सिर्फ इंसान जमीन पर बल्कि फरिश्ते आसमानों पर तिलावत करते हैं। और याद रहे कि तमाम आसमानी फरिश्तों में 4 फरिश्ते जिन्होंने अल्लाह का अर्श उठा रखा है वो सबसे ज्यादा मुकर्रब और मोहतरम फरिश्ते हैं और ये 4 फरिश्ते इस कुरानी सूरत की तिलावत में मशगूल रहते हैं। चुनांचे ये ऐसी बरकतों और रहमतों वाली सूरह मुबारका है कि इसे जो शख्स हर जुमा के दिन लाजमी पढ़ लिया करेगा तो इस दुनिया में भी मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम हो जाएगा और आखिरत में भी मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम समझा जाएगा। आसमान के फरिश्ते भी इस सूरह मुबारका की तिलावत करने वाले की इज्जत करते हैं। कुरान पाक की इस सूरह मुबारका के बारे में फरमाया गया है कि बीमारी जितनी भी शदीद नौयत पर उतर चुकी हो, डॉक्टरों ने मरीज को लाइलाज करार दे दिया हो या किसी भी तरह का कोई इलाज कारगर साबित ना हो रहा हो, तो इस सूरह मुबारका की तिलावत करने और सुनने वाले की तमाम ज़हनी व जिस्मानी बीमारियां खत्म हो जाती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बशर्ते कि उसकी मौत का वक्त ना आन पहुंचा हो। इसके अलावा इस सूरह मुबारका को गुर्बत व इफलास खत्म करने के लिए हर रोज बाकायदगी से पढ़ने वाले की गुर्बत इंशाअल्लाह जाती रहेगी। मालो दौलत के हुसूल के लिए और हुसूल बरकत के लिए इस सूरह मुबारका को रोजाना फजर की नमाज के बाद पढ़ने का अपना मामूल बना लिया जाए तो रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाते हैं। इसकी बरकत से हर तरह की हाजात और जरूरियात अल्लाह के हुक्म से पूरी हो जाती हैं। नाज़रीन मोहतरम, कुरान पाक की ये बाबरकत सूरत
سورہ رحمان ہے جس کی بے شمار فضیلتیں بیان فرمائی گئی ہیں۔ اس سورت کو پڑھنے والے کی تمام دلی مرادیں پوری ہوتی ہیں، غربت، افلاس، تنگ دستی کا خاتمہ ہوتا ہے۔ قرض اتارنے کے لیے بھی یہ سورت ہر روز تلاوت کی جائے تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی قرض اتارنے کا انتظام فرما دیتے ہیں۔ اس سورہ مبارکہ کو پڑھنے والے کی غیبی مدد کے لیے فرشتے اترتے ہیں۔ ناظرین محترم، سورہ رحمان کو اس حوالے سے بھی بہت بڑی فضیلت حاصل ہے کہ جتنے بھی دماغی اور ذہنی امراض کے مریض ہیں، اور یہ بات بار بار کے مشاہدات سے ثابت شدہ ہے کہ ایسے مریض جو کوما میں ہیں، فالج میں ہیں، جن کو بار بار دماغی دورے پڑتے ہیں، جن پر غشی کے دورے پڑتے ہیں، الغرض ہر طرح کے دماغی اور جسمانی امراض کے لیے ہر روز 3 بار یعنی صبح، دوپہر اور شام اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کر لی جائے۔ اور اگر مریض خود تلاوت نہیں کر سکتا تو اسے اس کی تلاوت دن میں 3 مرتبہ سنا دی جائے تو اس کی تلاوت کی برکت سے چند ہی دنوں میں اس کی بیماری میں نمایاں کمی واقع ہونے لگے گی۔ تمام ذہنی دماغی امراض کے علاج کے لیے اس سورہ مبارکہ کو مجرب پایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جادو، ٹونے، حسد اور کسی بھی قسم کے کیے کرائے کے لیے اس سورت کی تلاوت بے حد فوائد و برکات کی حامل ہے۔ آئیے آج کا سورہ رحمان کا جمعہ کے بابرکت دن کا وظیفہ بھی ملاحظہ فرما لیجئے۔ یہ وظیفہ اور یہ عمل آپ جمعہ کے دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ شب جمعہ یعنی جمعرات اور جمعہ کے درمیانی شب بھی یہ عمل آپ کر سکتے ہیں۔ کسی بھی نماز کے بعد یا پھر نماز جمعہ کے بعد باوضو حالت میں جائے نماز پر بیٹھ کر یہ عمل کریں۔ جمعہ کے دن آپ اس عمل کو فجر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ جمعہ کی نماز کے بعد عصر، مغرب یا پھر عشاء کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ باوضو حالت میں جائے نماز پر بیٹھ کر سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، مختصر درود پڑھ لیں یا پھر درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ 3 بار درود پاک پڑھ کر آپ نے باوضو جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے سب سے پہلے اپنے جائز مقصد یا حاجت کی نیت کر لینی ہے۔ اگر آپ کو روپے پیسے کی فوری اور ارجنٹ ضرورت ہے تو اس کی نیت کر لیں۔ اگر آپ اپنا ذاتی مکان خریدنا چاہتے ہیں تو اس کی نیت کر لیں۔ اگر آپ گاڑی چاہتے ہیں، اچھا رشتہ چاہتے ہیں، ملازمت میں ترقی چاہتے ہیں، پسند کی شادی کا ارادہ ہے یا کسی کے دل میں اپنے لیے محبت کی آگ لگانا چاہتے ہیں، قرض کی ادائیگی کے لیے یہ وظیفہ کر رہے ہیں یا پھر کسی بھی اپنے مقصد کے لیے یہ وظیفہ کر رہے ہیں تو اس مقصد کو اپنے ذہن میں تصور کر لیں اور یہ وظیفہ شروع کر دیں۔ سب سے پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پوری پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر گن کر 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد 33 مرتبہ ہی الحمدللہ پڑھ کر پھر آپ نے 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لینا ہے۔ اس عمل کو تسبیح فاطمی بھی کہا جاتا ہے۔ تسبیح بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی نہایت ہی فضیلت اور برکت والی تسبیح ہے۔ تسبیح فاطمہ کے بعد آپ نے پھر سے 3 بار درود پاک پڑھ کر 1 مرتبہ سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے۔ آپ چاہیں تو موبائل فون سے دیکھ کر بھی سورہ رحمان کی تلاوت کر سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ کے پاس 5 سورتیں ہے یا پھر آپ قرآن پاک کھول کر اس کے 27ویں پارے میں 55 نمبر سورت نکال لیں۔ یہ سورہ رحمان ہے اور قرآن پاک کو اپنے سامنے کسی رحل وغیرہ پر رکھ کر اور قرآن پاک سے دیکھ کر بھی سورہ رحمان کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ بتائے گئے کسی بھی ایک طریقے کے مطابق آپ سورہ رحمان کی تلاوت کر لیں۔ سورہ رحمان صرف 1 مرتبہ پڑھنی ہے اور سورہ رحمان پڑھنے کے بعد 3 بار درود پاک بھی لازمی پڑھنا ہے۔ جو پہلے پڑھا تھا وہی درود پاک پڑھ لیں۔ تلاوت کے بعد آپ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر گن کر یا پھر تسبیح کے دانوں پر گن کر 100 مرتبہ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے۔ جب 100 بار اس طرح یعنی لا الہ الا اللہ پڑھ لیں تو آخر میں 1 بار
محمد رسول اللہ بھی ضرور پڑھ لینا ہے۔ اس طرح سے یہ آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ آخر میں پھر سے 3 بار وہی درود پاک پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھا لیں، اللہ کی بارگاہ میں اپنی فریاد پیش کریں، صدقے دل سے اور عاجزی کے ساتھ اللہ کے حضور دعا کریں۔ یاد رکھیں کہ دعا کرتے وقت اپنے ہونٹ ہلانا، آواز نکالنا یا پھر بول کر دعا کرنا ضروری نہیں۔ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے نہایت خاموشی اور عاجزی سے اور ہو سکے تو اپنی آنکھیں بند کر کے اللہ کے حضور اپنی فریاد پیش کر دیں۔ انشاءاللہ جلد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی دعا پوری ہونے کے لیے حالات سازگار ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہاں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ فلاں وظیفہ کرو فوری مراد پوری ہو جائے گی، فلاں عمل کرو فوری رقم مل جائے گی، فلاں تسبیح پڑھو فوراً کام ہو جائے گا۔ ایسا ہرگز نہیں ہوتا، کیونکہ یہ دنیا اسباب کے تحت چلتی ہے اور یہ قانون قدرت ہے جو اللہ رب العالمین نے تخلیق کیا ہے۔ ہاں اگر اللہ چاہے تو اس کی ذات کچھ بھی کر سکتی ہے اور پلک جھپکنے سے پہلے کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہر وظیفے اور عمل کے لیے ایسا کہنا درست نہیں۔ اللہ مشکلات حل فرماتا ہے لیکن اسباب کے تحت، اور اللہ مسبب الاسباب ہے۔ پختہ یقین اور نیت کے ساتھ آج کا بتایا گیا یہ عمل ضرور کریں اور نتیجہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اللہ پاک سے دعا ہے ہمیں یوم جمعۃ المبارک اور نماز جمعۃ المبارک کی حفاظت اور قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وازواجہ وبارک وسلم۔ محترم ناظرین، آخر میں درخواست ہے کہ نیچے کومنٹ باکس میں اللہ سبحانہ و تعالی کا ایک پیارا سا نام ضرور تحریر فرماتے جائیں۔ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔